बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदना चीज़ नादर से नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक ज़बरदस्त लाट दिखाने जा रहा हूँ। VIP बकरियाँ माशाल्लाह। ये कौन सी ब्रीड है और अल्हम्दुलिल्लाह इनकी एज उम्र क्या है, वेट वज़न, प्रेगनेंट कितने मंथ की हैं, दांतों में कैसे हैं, ये पूरी डिटेल मैं आप तक शेयर करूँगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल नादर बलोच कोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप देखिए वीडियो आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। मज़ा आएगा इंशाल्लाह मेरे जानवर देखने में। और अहम बात यह है कि आपको इनका रेट सुनने में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही एक मज़ा आएगा। मेरे दोस्तों मेरे साथ जुड़ के रहे। नादर बलोच कोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना अब करेंगे। अच्छे मियारी सस्ते जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो, नस्ली जानवर ख़रीदना चाहते हो तो इजीली आप नादर बलोच कोट फार्म का विज़िट करें। लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस व्यू बलोचों के ऊपर मेरा फार्म अल्हम्दुलिल्लाह नादर बलोच कोट फार्म पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा गोट फार्म अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे हर टाइम 8 टाइम 2000 से लेकर 2500 जानवर हर टाइम मौजूद होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जिस कैटेगरी का जानवर चाहिए रेस के हलाल में से आपको जिस नस्ल की बकरियां चाहिए, मुंदरशिप चाहिए, इसमें मेल या फीमेल हर नस्ल से रास्ता है नादर बलोच कोट फार्म अल्हम्दुलिल्लाह। रेट पूरे पाकिस्तान से कम होगा। जानवर अल्हम्दुलिल्लाह लाजवाब और अच्छी क्वालिटी के नस्ली जानवर होंगे। ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त दिखाए जा रहे हैं। मक्खी चीनी ब्रीड है माशाल्लाह। साल में 2 सुए देती है और हर सुए में 2 से 3-4 बच्चे देने वाली अल्हम्दुलिल्लाह ये ब्रीड है। और ये एक ऐसी ब्रीड है माशाल्लाह, इसे आप जहाँ पे रखोगे वहाँ पे पलेगी और जैसा चारा आप दोस्त डालोगे ये वो खाएंगे। और ये देखिए मेरे दोस्तों, पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोट्स भी से कहा जाता है। सर्दी गर्मी भूख प्यास बर्दाश्त करती है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए मेरे दोस्तों लाजवाब बकरियाँ और VIP टॉप क्लास क्वालिटी में। मैंने बाड़े से अभी बाहर निकाली हैं ताकि मैं आपको चला फिरा के दिखा सकूँ। मेरे दोस्तों प्रेगनेंट 2 माह 2.5 माह सारी गबन है माशाल्लाह। 3-3 माह की 3.5 माह इसी तरह पहला दूसरा सुआ है और सारी की सारी माशाल्लाह यंग और नौजवान है। चलाएं या चलाएं। और ये देखिए मेरे दोस्तों बाड़े से मैंने बाहर निकाली है अभी मैं आपको ताकि चला फिरा के दिखा सकूं। और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि एक बकरी करके मैं आप दोस्तों को दिखाऊंगा। आपने मेरे साथ जुड़ के रहना है। इंशाल्लाह वीडियो को दिल खोल के लाइक करना है और कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय देनी किस कंट्री किस शहर से आप मेरी वीडियो को मुलाहिजा फरमा रहे हैं। ये बाकायदा आप दोस्तों ने कमेंट में बाकायदा राय ज़रूर देनी है। और ये देखिए मेरे दोस्तों VIP बकरियाँ और माशाल्लाह आउट क्लास क्वालिटी में और एक से बढ़कर एक अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए पहला सुआ है बगैर सुगु में माशाल्लाह। बात जैसा किसी के हवाने में फ़र्क नहीं होगा इंशाल्लाह। हर ऐब नुको से पाक है। बेऐब बेदाग जानवर आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मिलेंगे मेरे दोस्तों। और अब देख सकते हैं ताज़ा तरीन मनाजर नादर बलोच कोट फार्म की तरफ से। प्राइस बिल्कुल माकूल होगी इंशाल्लाह। आपने क्वालिटी जानवरों की चेक करनी है और प्राइस सुननी है। प्राइस बिल्कुल माकूल और मुनासिब से दाम होंगे मेरे दोस्तों। जिस भाई को ये पूरा सेट चाहिए, टोटली 18 बकरियाँ हैं, 18 की 18 बकरियाँ जिस भाई को चाहिए मुझसे रब्ता करें। और नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। ये जो दोनों नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं दोनों के ऊपर व्हाट्सअप बना हुआ है। आप हमसे कॉन्टैक्ट करें, मुझसे रब्ता करें। इंशाल्लाह सस्ते मियारी अच्छे जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो तो ईज़िली नादर बलोच कोट फार्म का विज़िट करें। इंशाल्लाह पाकिस्तान का ये वो गोट फार्म है जो आपको इज़्ज़त देगा, रेस्पॉन्स देगा और हर तरह की सहूलत मैसर करेगा। और पाकिस्तान कि जितने छोटे बड़े शहर हैं हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी और हर नस्ल हर क्वालिटी से रास्ता है। हर नस्ल के आपको अल्हम्दुलिल्लाह बकरियां और बकरे मिलेंगे मेरे दोस्तों। न्यू फार्म के लिए जिस दोस्त को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह आज से आप अल्हम्दुलिल्लाह जितने मेरे दोस्त साहब आप मेरी वीडियो को मुलाहिजा फरमा रहे हैं सबसे गुजारिश है कि ज़िम्मेदार को भेड़ बकरी जचती है। आज से आप भेड़ बकरियों की फैक्ट्री बनाएँ, फार्म खोले अल्हम्दुलिल्लाह। नफ़ा बख्श बिजनेस है और मुनाफा बख्श कारोबार है। इसके रखने में आपकी गुर्बत का खात्मा होगा और आपके रिज़्क़ में इजाफा होगा मेरे दोस्तों। और एक करके बाकायदा मैं आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह। मेरे साथ जोड़ करें, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और लाइक कमेंट करना है आप दोस्तों ने। और ये देखिए मेरे दोस्तों VIP बकरियाँ और सारी की सारी माशाल्लाह ऐब नुको से पाक है। मैं अब तक प्राइस शेयर कर रहा हूँ 18 बकरियाँ जिस भाई को भी चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह प्राइस बिल्कुल माकूल होगी। ज़बरदस्त पैकेज दिया जाएगा आप दोस्तों को इसी वीडियो में दिया जा रहा है। तो आपने प्राइस सुननी है बिल्कुल माकूल से दाम इंतहाई मुनासिब सिर्फ 36,500 के हिसाब से जिस भाई को ये पूरा सेट चाहिए। और आपको एक खुशखबरी बताता चलूँ कि रेट भी माकूल है,
تو دوسری بات یہ ہے کہ کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں الحمدللہ، کارگو سروس جو ہے وہ موجود ہے پورے پاکستان میں الحمدللہ۔ 18 بکریاں جس بھائی کو بھی چاہیے انشاءاللہ مجھ سے رابطہ کریں، نمبر میرے سکرین پر دیے گئے ہیں، اور یہ دونوں نمبر میرے واٹس اپ نمبر اور پرسنل نمبر ہیں الحمدللہ۔ ہر نسل کا آپ کو جانور ملے گا نادر بلوچ کوٹ فارم پہ۔ میرے دوستوں نفع بخش بزنس ہے الحمدللہ۔ ذمہ دار کو تو ویسے طور پہ بھیڑ بکری جچتی ہے، آج سے آپ فیکٹریاں بنائیں بکریوں کی، ایسے سمجھے جیسے کہ الحمدللہ آپ فیکٹری کھول رہے ہیں میرے دوستو۔ بھیڑ بکریاں پالیں الحمدللہ، ایسے بچوں والی نسل بڑھانے والی بکریاں رکھیں تو بریڈ بڑھائیں، آگے نسل بڑھائیں انشاءاللہ۔ اور یہ ساری کی ساری ماشاءاللہ گبن ہے، اور ایک سے بڑھ کر ایک ہے میرے دوستو۔ لائف میں وزن کی بات کی جائے تو میرے دوستو ان بکریوں کا تو کم و بیش 60-65-70 کے جی ان کا لائف میں وزن ہے۔ ابھی بھوکی کھڑی ہوئی، میں نے کچھ نہیں ڈالا، میں نے ابھی واڑے سے باہر نکالی ہیں، تقریباً ٹھیک 1 گھنٹے بعد ہم چارہ وغیرہ دے گی۔ تھوڑا سا یہ کھلی پہلی پہ لڑکے میرے لے گئے ہیں تو انہیں میں نے کہا ہے کہ چلا پھر آگے دوستوں کو دکھا دیتے ہیں میرے دوستو الحمدللہ۔ میں آپ کو ذکر کر چکا ہوں، کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان ہے۔ اگر آپ اس طرح بھی کرنا چاہیں، جیسے کہ بندہ تھوڑا مصروف ہوتا ہے، تو آج آپ نے ویڈیو دیکھی ہے یار، یہ تو آج ہمیں کام ہے یا ہمیں 2 دن بعد جانا پڑے گا، ابھی تو 1-2 دن کام ہے، تو اس کے لیے بہتر حال یہی ہے کہ میرے دوستو آپ ٹوکن وغیرہ کروا دیں تو یہ بکریاں 2 دن تک میں اپنے پاس رکھ سکتا ہوں۔ آپ کال اٹھانا چاہیں، پرس اٹھانا چاہیں، یہ سہولت بھی موجود ہے میرے دوستو۔ نہ آپ سے خرچہ مانگا جائے گا چرائی کا نہ چارے کا، الحمدللہ جیسا چارہ کھا رہی ہیں اور ایسے ہی کھاتی رہیں گی۔ میرے پاس الحمدللہ آٹ اے ٹائم 2000 سے لے کر 2500 تک جانور موجود ہوتا ہے۔ جیسے دوسرے جانور کھائیں گے ویسے یہ جو نصیب میں ہے کھاتی ہیں، جیسے پہلے ویسے ہی کھائیں گے انشاءاللہ۔ تو امید ہے میرے جانور آپ کو اچھے لگے ہوں گے، اچھے لگیں تو الحمدللہ آپ نے میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ کوٹ فارم کو سبسکرائب کرنا ہے، اور انشاءاللہ بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوست تک رسائی ہو میری ویڈیو کی۔ میرے دوستو یہ رزق رکھنا ثواب ہے، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اس رزق کو رکھنا بھی ثواب ہے اور پالنا بھی ثواب ہے، حتیٰ کہ دیکھنا بھی ثواب ہے الحمدللہ، اور یہ آپ کے سامنے الحمدللہ بالکل پریگننٹ بکریاں ماشاءاللہ ہوانے وغیرہ آپ چیک کر سکتے ہیں، ساری کی ساری ماشاءاللہ ایکٹیو ہیں اور صحت مند ہیں، عیب نکو سے پاک، بے عیب بے داغ ہے۔ انہی بکریوں کے بچے ہوتے ہیں جو ہم یعنی کہ سال والے قربانی پہ تیار کر کے خصی جو ہوتے ہیں وہ ہم سیل کرتے ہیں لاکھوں روپے کے، وہ انہی بکریوں کے بچے ہوتے ہیں۔ میرے دوستو آپ پیسہ کمانا چاہتے ہیں، پاکستان میں رہ کر امیر بننا چاہتے ہیں، اپنی غربت دور کرنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ آسان سا طریقہ ہے، آپ گوٹ فارمنگ کھولیں، آپ فارم اسٹارٹ کریں، نفع بخش بزنس ہے الحمدللہ۔ اور یہ دیکھیں میرے دوستو ہمارے ہاں جو زمینیں الحمدللہ اتنے زرخیز زمینیں ہیں پاکستان کی، الحمدللہ آپ گوٹ فارمنگ کا آسانی سے سٹارٹ کر سکتے ہیں، آسانی سے بنا سکتے ہیں، اور ایک ایسی نسل ہے اللہ پاک نے اسے ایسے مضبوط بنایا ہے یہ سردی گرمی بھوک پیاس برداشت کرتی ہے، اور جیسا چارہ جو چیز آپ ڈالو گے یہ وہ کھائیں گی۔ اور بڑی بات یہ ہے کہ سال میں 2 سوئے دیتی ہے، ہر سوئے میں 2 سے 3 بچے دیتی ہے، دودھ کی نسبت زبردست ہے، دودھ ان سے کافی واہ دودھ ہوتا ہے میرے دوستو۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پہلا سوا دوسرا سوا۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، آپ دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست انجوائے کریں۔ اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، اور یہ دیکھیں میرے دوست جانے دے، اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے اللہ حافظ، نادر بلوچ کوٹ فارم۔